का लीडर हमेशा आपके साथ खड़ा हुआ है, वो आज भी आपके लिए जेल में बैठा हुआ है, आपकी बका के लिए, आइन की बका के लिए, आपकी नस्लों के लिए बैठा हुआ है। आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप अडियाला के बाहर पहुंचे। अगर आप अडियाला के बाहर अपने लीडर के लिए नहीं जा सकते तो आपका कोई हक नहीं बनता कि आप इमरान खान को अपना लीडर कहें। इमरान खान से 3 माह से मुलाकात नहीं करवाई जा रही। इमरान खान ने ये कहा था कि अगर 3 माह तक मेरी मुलाकात ना करवाई जाए तो केपी को बंद किया जाए। मैं केपी के जो सीएम है उनसे कहना चाहूँगी, जितने सूबाई मजदूर हैं उनको पैगाम देना चाहूँगी कि आपकी जिम्मेदारी है आप इमरान खान को निकालने के लिए सीरियस एफर्ट करें और मुजामत की तरफ आएँ, आवाम को मोबिलाइज करें। और जो भी MP MNA तंजीमी अहदेदारान जो है वो आवाम को मोबिलाइज नहीं करते, वो शर्म करें और इस्तीफा दें। आप देख सकते हैं नई वोटों की अदालत में इस वक्त 10 सूरत हाल आप सामने देख सकते हैं। मैं मिनिस्टर हूँ, चलते रही बात नहीं है। 1.5 साल कि मैं मर गई, मेरी इज्जत दाव पे लग गई है, लेकिन अब वो नहीं आ रही जबकि मैं 4 माह से जेल बैठी हुई हूँ। बाकी उसके केस के बारे में मेरे वकील मरूफ आपको बताएंगे। फलक, मौजूदा सूरत हाल और सियासी मंजर के बारे में क्या कहेंगी आप? मैं आवाम को भी ये पैगाम देना चाहती हूँ कि इमरान खान को 2.5 साल हो गए हैं। बाकी हमारी जो मोस्ट सीनियर क्यादत है पंजाब की, उनको 3 साल हो गए जेलों के अंदर। अब आपका फर्ज बनता है कि आप प्लीज हुकूमत पे ध्यान दें। इमरान खान से 3 माह से मुलाकात नहीं करवाई जा रही। इमरान खान ने ये कहा था कि अगर 3 माह तक मेरी मुलाकात ना करवाई जाए तो केपी को बंद किया जाए। मैं केपी के जो सीएम है उनसे कहना चाहूँगी, जितने सूबाई मजदूर हैं उनको पैगाम देना चाहूँगी कि आपकी जिम्मेदारी है आप इमरान खान को निकालने के लिए सीरियस एफर्ट करें और मुजामत की तरफ आएँ, आवाम को मोबिलाइज करें। और जो भी MP MNA तंजीमी अहदेदारान जो है वो आवाम को मोबिलाइज नहीं करते, वो शर्म करें और इस्तीफा दें। आप कह रही हैं वो सारे इस्तीफा दें जो लोग इमरान खान का, जिन्होंने इमरान खान के नाम पे वोट नहीं है, उनकी जिम्मेदारी बनती है कि इमरान खान को बाहर निकालें। उनकी जिम्मेदारी बनती है कि अडियाला के बाहर जाके बैठे। इमरान खान की बहनें भी जाके बैठ सकती है अडियाला के बाहर, तो इनका फर्ज बनता है कि जाके अडियाला के बाहर। शेर अफजल कहता है आपने ओहदे दिए कोई मिनिस्टर या गवर्नर थोड़ी बना दिया। सॉरी, शेर अफजल मरवर कहता है कि इस वक्त फलक जवेद मौजूद हैं। फलक जवेद की मौजूदा पेशी इस वक्त आप देख सकते हैं कि इस वक्त वो बता रही हैं कि जब तक इमरान खान को आइसोलेट किया गया है तो तमाम लोग ओहदे छोड़ दें अगर वो नहीं उनको ले जा सकते। अपने आप से मजामत कर रहे हैं। हमें 8 बाय 10 की कमरे में रखा गया है जहाँ पे मंशियात खवातीन मेरे साथ है, उसकी डिजीज है। लेकिन हम जब भी बाहर आते हैं हंसते मुस्कुराते बाहर आते हैं, क्योंकि यही हमारी जो लीडर इमरान खान है उसकी तालीम यही है। आपको मैं कहना चाहूँगी कि आप लोग भी फोकस हो जाए। इमरान खान को बहुत टाइम हो गया जेल के अंदर, आप लोग अपने हक के लिए बाहर निकले, क्योंकि इसी में जमहूरियत की बका है, पाकिस्तान की बका है, पाकिस्तान की आइन की बका है। एक नई सियासी पार्टी आ गई है, हॉस्पिटल में क्या सूरत हाल है? और डॉक्टर यास्मीन आजकल आपको बेहतर जी बीमार रहती हैं, उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती है, क्योंकि आप जाहिर है कि कितनी टाइम दुनिया तक बंद किया गया, इलाज की भी बेहतर सहूलियात वहाँ पे नहीं है और मुलाकात भी जो है। फलक, अडियाला में आवाम को क्या पैगाम है? अडियाला के आवाम को मैं कहना चाहूँगी, आपका लीडर हमेशा आपके साथ खड़ा हुआ है, वो आज भी आपके लिए जेल में बैठा हुआ है, आपकी बका के लिए, आइन की बका के लिए, आपकी नस्लों के लिए बैठा हुआ है। आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप अडियाला के बाहर पहुंचे। अगर आप अडियाला के बाहर अपने लीडर के लिए नहीं जा सकते तो आपका कोई हक नहीं बनता कि आप इमरान खान को अपना लीडर कहें। नाज़रीन किराम, इस वक्त आप मौजूदा सूरत हाल देख सकते हैं कि अगर अडियाला के बाहर आप लोग नहीं जा सकते तो आप लोग मुकम्मल तौर पर आप छोड़ सकते हैं PTI को खैराबाद कर सकते हैं। फलक जवेद इस वक्त अदालत में मौजूद हैं और इस वक्त बता रही हैं कि अगर आप अडियाला के बाहर नहीं जा सकते तो फिर आप तमाम चीज़ें छोड़ दें, अपने ओहदे छोड़ दें, क्योंकि ये ओहदे फिर किसी काम के नहीं। इस वक्त फलक जवेद जिला कचहरी में मौजूद हैं। इनके केसेस में क्या हुआ उनके केस बात करेंगे, लेकिन इस वक्त नाज़रीन किराम आप मौजूदा सूरत हाल देख सकते हैं। पॉलिटिकल फ्रेमवर्क इतना ज़्यादा गंदा हो चुका है, इतना ज़्यादा सड़ चुका है ये, क्योंकि हम अब अपनी माँओं बहनों की भी कदर नहीं करते। हम अपनी माँओं बहनों की भी इस वक्त नहीं कदर कर रहे, जिस तरह से सियासत में हमने इनको धकेला। ये इस वक्त आप उनके बच्चे देख सकते हैं जो इस वक्त फलक जवेद के यहाँ पर मौजूद हैं और फलक जवेद के इस वक्त नाज़रीन किराम माजी अदालतों में आना, इतने साल से आप अदालतों में आ रही हैं, बच्चे इस वक्त आ रहे हैं। क्या हमारी सियासत इतनी सड़ चुकी है, इतनी तापन की शिकार है कि उसमें अभी तक बच्चों को, औरतों को नहीं बख्शा जा रहा? क्या कहें, समझ खुद नहीं आ रही। 3 साल से एक बेटी मेरी है, 4 महीने दूसरी को हो गए हैं, समझ भी नहीं आ रही क्या केस है। एक ख़त्म करवाते हैं दूसरा हो जाता है, दूसरा ख़त्म करवाते हैं तीसरा हो जाता है। एक पे मैं अब तक 16-17 हो गए हैं, दूसरी पे भी 3 तो कर दी हैं। अब सोच लें आगे क्या करना है इन्होंने। अगर औरतों को इसी तरह ही तंग करते रहेंगे तो मसला हो जाए। ये किस चीज़ की सजा आपको दी जा रही है? आपकी बेटियां गिरफ्तार, आपके हस्बैंड को भी नोटिस आया है FIA की जानिब से, किस चीज़ की सजा है आपको मिल रही है? इमरान खान को पसंद करने की। इमरान खान साहब
آپ نے کیس اسٹڈی کیا ہے, ابھی ہم سن رہے یہ تھے کہ عثمان بخاری صاحب نے کہا کہ میں منسٹر ہوں, میں یہاں پہ نہیں آ سکتی. یہ بات کس طرح سے ہے اور کیس کو کس طرح آپ لے کے چل رہے ہیں, کیا فریم ورک ہے, پلیز ہمیں آگاہ کیجیے. کچھ 4 تواریخ پہلے جو ہے وہ اسی عدالت کے اندر ان کی طرف سے ایک کونسل پیش ہوئے تھے, پراکسی کونسل پیش ہوئے تھے, ایکچوئل کونسل بھی پیش نہیں ہوئے تھے, جن کی طرف سے یہ وربل ریکویسٹ آئی تھی کہ وہ ابھی گواہی کے لیے عدالت میں پیش نہیں ہونا چاہتی, اور ان کی خواہش یہ ہے کہ پہلے جو ہے وہ جو NCCI والے ہیں یا FIA سائبر کرائم والے جو آفیسرز تھے, آفیشلز تھے, پہلے ان کے بیانات جو ہے وہ کر لیے جائیں, اور اس کے بعد جو ہے وہ ایٹ دی اینڈ بالکل آخر میں جو ہے وہ اپنا بیان دینے کے لیے آئیں گی, جس کی قانون کے میں جو دیا گیا ضابطہ کار ہے اس میں کسی طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہے. 4 تواریخ پہلے بھی جو ہے وہ عدالت میں ہم نے اس بات کو اپوز کیا تھا اور قانونی حوالہ جات کے ساتھ اپوز کیا تھا, جس کے اوپر عدالت نے کہا کہ اگر آپ کی طرف سے ایسی کوئی بھی جو ہے وہ موقف اپنایا جا رہا ہے تو اسے مجھے تحریری صورت میں دیں. آج 3 تواریخ کے بعد جو ہے یہ موقف تحریری صورت میں بھی جو ہے وہ آج عدالت میں آ گیا, جبکہ پچھلی 2 تواریخ پہ عدالت کے ساتھ یہی ڈاج چلتا رہا کہ آ جائیں گی اور آ جائیں گی. آج جو ہے وہ ان کی طرف سے یہ بہانہ دیا گیا ہے کہ میں جو ہے وہ کوئی کسی افیئرس کی جو ہے وہ منسٹر ہوں اور اس وجہ سے میں عدالت میں پیش نہیں ہو سکتی. دیکھیں, ہمیں ہماری طرف سے ان کی اس درخواست کو مکمل طور پہ اپوز کیا گیا, اور عدالت میں ہم نے یہ درخواست کی ہے کہ کوئی بھی شخص یا اس کی اسائنمنٹ یا اس کا جو عہدہ ہے وہ عدالت کے آرڈر کی کمپلائنس سے بڑا نہیں ہوتا. عدالتی آرڈر کی کمپلائنس کی جو ہے وہ ذمہ داری ایک ایسا شخص جس نے جو ہے وہ عدالتی دروازے پہ خود آ کے دستک دی ہو, لا انفورسمنٹ ایجنسی کے دروازے پہ خود دستک دی ہو, جس نے اپنی جو ہے وہ کمپلینٹ دائر کی ہو, خود الزامات لگائے ہوں اور ایک نہیں ہزاروں جو ہے وہ لوگوں کے خلاف الزامات لگا دی ہوں, اس کو کبھی انویسٹیگیشن ایجنسی میں بھی بلا کے کسی ملزم کے ساتھ کنفرنٹ نہیں کروایا گیا, اور آج بھی جو ہے وہ عدالت میں پیش ہونے سے جو ہے وہ قاصر ہیں اور بہانے بازی سے کام لے رہی ہیں. تو ان کو کوئی جو ہے وہ سپیریورٹی کا ٹریٹمنٹ نہ دیا جائے, اور فلک جاوید کو کوئی سوتیلا جو ہے وہ قانون کا سوتیلا جو ہے وہ بچہ ہونے کا جو ہے وہ سلوک نہ کیا جائے. سر, نعیم بٹو صاحب سے آپ نے درخواست کی تھی کہ ان کی گرفتاری وارنٹ جاری کیے جائیں اگر وہ پیش نہیں ہوتے, تو اس پر نعیم بٹو صاحب جو جج ہیں یہاں پر ضلع کچہری کے اندر, انہوں نے کیا آپ کو جو ہے وہ اس پر جو ہے جواب دیا؟ دیکھیں, قانون کے اندر ایک ضابطہ کار ہے جو کہ جو ہے سب کے لیے برابر ہے. جب بھی کوئی شخص جب ٹرائل شروع ہو جاتا ہے تو وٹنسز کو طلب کر لیا جاتا ہے عدالت کی طرف سے, اور وٹنسز کو طلب کرنے کا سب سے پہلا طریقہ کار یہ ہے جس کے لیے پہلا کاغذ اور پہلا آرڈر جاری کیا جاتا ہے وہ سمننگ کا ہوتا ہے. سمننگ بذریعہ روکار جو ہے وہ کی جاتی ہے, اور اگر کوئی شخص جو ہے وہ سمن کی تعمیل میں پیش نہ ہو اور تعمیل کے باوجود پیش نہ ہو تو اس کے وارنٹ جاری کیے جاتے ہیں, انیشلی بیلیبل دین نان بیلیبل, اور پھر جو ہے وہ یہی پروسیجر جو ملزم کے لیے ہوتا ہے پروکلیمیشن کی حد تک بھی, وہ بھی جو ہے وٹنس کی حد تک بھی یہی جو ہے وہ ہم نے عدالت سے یہ کہا ہے کہ جو مدعیاں ہیں, کیونکہ انہوں نے سب سے پہلے بطور گواہ پیش ہونے ہیں, تو سب سے پہلے جو ہے وہ ان کی چونکہ سمن کی تعمیل میں وہ نہیں آئی تو ان کے وارنٹس جو ہے وہ جاری کیے جائیں عدالت کے اندر ان کی اٹینڈنس انشور کرنے کے لیے. اب وہ جو شخص جو پہلے جس کے ہیوز اینڈ کرائز جو ہے وہ بہت جو ہے وہ آسمان پہ تھے کہ میری ڈگنیٹی, میری پروفیشن کو, ان کی اپنی پرسنل ڈگنیٹی جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ کہیں ڈیمیج ہوگی یا ہرٹ ہوگی ہے, اسے کسی نے جو ہے وہ لاچار کر دیا ہے. اب وہ اپنے الزامات کو عدالت میں ثابت کرنے کے لیے جب عدالت 12 موقع دے رہی ہے, آج 4 تاریخ تھی, لیکن اس کے باوجود نہ آنا یہ آپ سب کے سامنے جو ہے ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. اور انہیں اگر لگتا ہے کہ ان کے کسی بھی کمپلینٹ میں کسی لگائے گئے الزام میں کوئی کسی طرح کی تصدیق یا جو ہے وہ کوئی سچائی ہے تو انہیں عدالت میں آ کے اپنے بیان کو جو ہے وہ ثابت کرنا چاہیے. اس وقت جو حالات میری پاکستانی حکومت کے ہیں, میری پاکستانی ریاست کے ہیں, وہ ریاست جس کا مطلب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے, جو قائد اعظم نے بنائی ہے, جو مقصد تھی ہم لوگوں کو تحفظ دینا, ماؤں بہنوں کو تحفظ دینا. ہم نے انڈیا سے آزادی کیوں لی؟ اس لیے کہ ہندو جو قومیت ہے وہ ہماری ماؤں بہنوں کو پکڑ کر ذلیل نہ کرے, ہماری مسجدوں میں نہ جائے, ہمارے اوپر جھوٹے مقدمے نہ ڈالے جائیں. لیکن افسوس کہ اس ملک عظیم میں وہ چیزیں بار دہرائی گئی ہیں جس سے ہم نے بچنے کے لیے یہی ملک بنایا تھا, بابائے قوم نے یہ ملک بنایا تھا. آج فلک جاوید کی اس پیشی میں ضلع کچہری میں جو نعیم بٹو کی عدالت میں 12 بار یہ سوال کیا گیا کہ جو عظمیٰ بخاری ہیں وہ عدالت میں پیش ہوں, لیکن وہ کہتی ہیں کیونکہ میں فورن افیئرس کی کوئی منسٹرز ہوں میں یہاں پر نہیں آ سکتی. تو مسئلہ یہ ہے کہ بتایا جائے کہ ایک عورت کو آپ نے کتنے ہی مہینے اندر سڑا دیا, لیکن ایک دفعہ بھی آپ عدالت میں نہیں آئے, عدالت ماورا نہیں کھڑی ہوئی. یہ سوال اٹھاتا ہے, یہ سوال دیتا ہے کہ اس وقت ہمارا نظام کس حد تک گر چکا ہے کہ ہم نے نہ عورتوں کو چھوڑا ہے, نہ بچوں کو چھوڑا ہے, نہ اس وقت کسی ماں بہن کوئی لحاظ نہیں ہے.
इस वक्त फलक जवेद के बच्चे यहाँ पर मौजूद थे, उनकी वालदा मौजूद थी, और एक चीज़ सिर्फ ज़ाती अना पर ये केस चल रहा है, कोई केस नहीं है। एक केस के ऊपर बार ये दोहराया गया है, और अब जाके इस वक्त इस केस की जो रूलिंग है उस्मा बुखारी के ऊपर उनके जो फलक जवेद के जो वकील थे, उन्होंने डिमांड ये की है कि उनके ऊपर FIR की जाए, उनको इश्तिहारी कहा जाए और फिर उन्हें यहाँ अदालत में लेकर आया जाए। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं हमारी अदालती रवायत का कि नईम मट्टू साहब ने इस पर कोई कदगन नहीं लगाई, उन्होंने कहा कि ठीक है हम आगे देखते हैं आगे क्या होता है। इस वक्त कई 16-17 FIR एक ही बंदे पे हैं। अब ये मामला कहाँ जाते हैं ये नहीं पता, लेकिन मुझे इतना पता है कि इमाम हुसैन ने करबला के अंदर अपने 72 साथियों के साथ यजीदी फौज को देखते हुए कहा था, मुझे नहीं पता कि मैं ये जंग जीतूंगा या हारूंगा, लेकिन मुझे इतना पता है कि मैंने जालिम के खिलाफ खड़े होना है और मैं जालिम के खिलाफ खड़े होऊंगा। और इमाम हुसैन आज तक जिंदा है और यजीद मर चुका है। पाकिस्तान जिंदाबाद।